अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ बज़ूका टॉक्स। दोस्तों, आपको याद होगा कि लास्ट एपिसोड में मैंने कहा था कि ऐसा ही लग रहा है कि हम एक अमन की तरफ जा रहे हैं, पीस डील की तरफ जा रहे हैं। फिर आप लोगों में से जिन लोगों ने ये देखा होगा एपिसोड पूरा, उसके फौरन बाद आपने सोचा होगा कि ये मेरी बात जो है ये सही नहीं थी, क्योंकि फौरन ही स्ट्राइक्स होने लग गए आपस में। अमेरिका ईरान पे हमला करने लग गया, ईरान जो है वो कई ममालिक पे हमला करने लग गया जहाँ पे यूएस के बेसिस है। तो यकीनन आपके जहन में ये सवाल आया होगा कि जो मैं कह रहा था वो तो सही नहीं लग रहा। लेकिन अब जब हम एक हफ्ते बाद अब इस मकाम पे आए हैं, तो जो मैंने बात कही थी वो सही लग रही है। आज इत्तेफाक से ये संडे के दिन मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आज ट्रम्प का यौम पैदाइश है और 80 साल का हो गया वो। और इस मौके की खुशी में वो क्या कर रहा है, वो यूएफसी जो एक मिक्स्ड मार्शल आर्ट टूर्नामेंट होता है जो काफ़ी वर्ल्ड वाइड फेमस है, कई आप लोग में से कई लोग जानते होंगे इसके बारे में। वो इसका एक इवेंट जो है वो होस्ट कर रहा है वाइट हाउस के लॉन में, जहाँ पे तकरीबन 1,20,000 लोग ये इवेंट देखेंगे। और इसी दिन कहा जा रहा है कि आज के दिन अमेरिका और ईरान एक इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर करने वाले हैं एक डील पे, एक एमओयू पे। और ट्रम्प शायद यही चाह रहा है कि ये भी इसके यौम पैदाइश के दिन हो। और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो इस चीज़ को देख रहे हैं, मार्को रूबियो, वो भी वहाँ यूएफसी के इवेंट में आज मसरूफ़ होंगे। तो इसके बारे में बात करेंगे, और हम पाकिस्तान में जो कश्मीर में क्या डेवलपमेंट हो रही है थोड़ी उसके बारे में भी हम उस पर लाइव डालेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि वहाँ क्या मसला चल रहा है। सो लेट्स गो एंड डीप डाइव इनटू दिस एपिसोड। दोस्तों, इस सीरीज की शुरुआत से मैंने ये आर्ग्यू किया है कि ईरान जो है वो अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रहा है, और वो की तरफ जीतना नहीं चाहता, वो सर्वाइव करना चाहता है। उसकी जीत जो है वो सर्वाइवल में है। और दूसरी तरफ मैंने कहा कि अमेरिका कभी फुली इंटरेस्टेड नहीं है इस जंग में, और वो जो है वो इसराइल की जंग लड़ रहा है, नेतन्याहू की जंग लड़ रहा है। इवन दो नेतन्याहू ने, इसराइल ने पूरी कोशिश की है कि ये जंग चलती रहे, लेकिन अब हम लोगों ने जैसे डिस्कस किया है, पहले हमने सवाल किए हैं क्या जंग होगी आगे या पीस डील होगी, लेकिन हमेशा हमारा सवाल यही रहा है कि क्या क्लैशेस चलती रहेंगी या पीस डील होगी। और जब भी हमने कहा है कि ट्रम्प जो है वो कुछ, जब हम चाइना के दौरान बातें कर रहे थे कि चाइना का विजिट है, उसका चाइना के विजिट के बाद वो वापस आएगा, फिर वो स्ट्राइक करेगा, क्योंकि वो एक ऐसा इमेज देना चाहता है कि वो उसकी पोजीशन बहुत स्ट्रांग है। और उसने ये लास्ट वीक जो स्ट्राइक्स की हैं ईरान पे, उसने यही किया है। उसने एक अपनी पोजीशन जाहिर की है कि वो बहुत स्ट्रांग है, ताकतवर है। और ये ऐसी स्ट्राइक्स करने के बाद देखो ईरान जो है वो उसका कैसे टेबल पे आ गया, वो मान गया डील करने के लिए। ये ही नैरेटिव वो चाहता था, और जब अब कि ये एक तरह से उसको मिल गया है, तो ऐसा लगता है कि अब ये इजराइल की पूरी कोशिश के बावजूद ये एमओयू नहीं रोका जाएगा और ये फाइनली साइन हो जाएगा। हमने देखा कि कैसे तकरीबन 50 टोमाहॉक मिसाइल्स फायर किए गए पिछले हफ्ते में, और बहरी अमला जो है, इंडियन सेनर्स जो थे बेचारे, वो भी मारे गए एक यूएस हमले में, जो कि यूएस जो है वो एक शिप को टारगेट करा था जो है कोई ईरान से सामान लेके जा रहा था, जिस पे इत्तेफाक से इंडिया के जो है हमले के लोग थे और वो इस क्रॉस फायर में आ गए। लेकिन इस बात को फिर वो दबा के रखते हैं, ज़्यादा मीडिया में नहीं आती। या ऑफ कोर्स ये इतना बड़ा एग्रेशन था, और अब इसको बस कोलेटरल डैमेज करके साइड पे कर दिया जाता है। इस सब के बावजूद, इन हमलों के बावजूद, कुवैत एयरपोर्ट के डैमेज के बावजूद, बाकी स्ट्राइक्स बहरीन और कुवैत पे, सब के बावजूद टीम की तरफ जा रहे हैं। बात यहाँ तक आ गई है कि पाकिस्तान के जाली प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, उन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि जो टेक्स्ट जो है वो एग्री हो गया है डील का, पीस डील का, और साइनिंग बहुत करीब है। ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अरक्ची ने भी कहा है कि जो कंटेंट है वो फाइनलाइज हो गया है, लेकिन एक स्पेकुलेशन नहीं करनी चाहिए कि क्या है उस डील में, क्योंकि कई चीज़ें कही जा रही है दोनों साइड्स की तरफ से। ट्रम्प ने तो यहाँ तक कहा कि उसने कहा कि आज संडे के दिन ये साइन हो जाएगा, जबकि ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा है कि आज साइन नहीं होगा, लेकिन आने वाले दिनों में हो जाएगा। लेकिन एक बात जो कंफर्म है दोनों साइड्स की तरफ से, वो ये है कि जो कंटेंट है एमओयू का, वो एग्री हो गया है। दोस्तों, तो इस एमओयू में है क्या, अभी तक तो एक फुल कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन
سورسز کے مطابق کچھ چیزیں ہمیں سیکھنے کو ملی ہے، جس میں زیادہ تر انفارمیشن آئی ہے ویسٹرن سورسز کی طرف سے۔ تو اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ 60 دن کا سیز فائر ہوگا اور ایک فارمل جنگ بندی کا اعلان کیا جائے گا، اسٹریٹ آف ہارموز کھل جائے گا، ایران کوئی ٹول چارج نہیں کرے گا، اور ایران کمٹمنٹ دے گا کہ وہ اپنا نیوکلیئر پروگرام کو ڈسبینڈ کرے گا اور فیسلٹی پرووائڈ کرے گا اس کے یورینیم کو نکالنے کی۔ اس کے علاوہ ایران کے فروزن ایسیٹس جو ہے وہ سارے ریلیز کر دیے جائیں گے، ایران کو دے دیے جائیں گے واپس، اور فائنلی جو جنگ بندی ہے وہ سارے فرنٹس پہ اپلائی ہوگی۔ یہ فرینچ میڈیا نے بھی کنفرم کیا ہے کہ اس میں لیبنان بھی شامل ہوگا، تو سمجھا یہ جا رہا ہے کہ لبنان سے اسرائیلی فوج وڈرا کر لے گی اکارڈنگ ٹو دس ایم او یو، جو اس کے اندر جو ٹیکسٹ ہے۔ اور جنگ بندی جو ہے وہ لبنان کے علاوہ مطلب ہر جگہ اپلائی کرتی ہے، ساری جو ایرانی پراکسی ہے یمن میں، ہر جگہ جو بھی جہاں بھی بیسڈ ہے۔ اس کے علاوہ امریکن سورسز نے یہ بھی کہا ہے کہ جو فنڈز ریلیز کیے جائیں گے ایران کو، وہ پروگریسولی کیے جائیں گے ایران کے پرفارمنس کے اوپر بیسڈ، کہ ایران اگر کمٹمنٹ جو دے رہا ہے کہ نیوکلیئر پروگرام جو ہے وہ نہیں کرے گا، تو اس پہ جب وہ پورا اترے گا، جیسے جیسے وہ پورا اترے گا ویسے ویسے فنڈز ریلیز کیے جائیں گے۔ تو آپ یہ اب سوچ رہے ہوں گے، یقیناً آپ کے اندر یہ سوال آ رہا ہوگا کہ یہ ساری باتیں جو ہے ایم او یو کی، یہ تو ایران کے خلاف ساؤنڈ کر رہی ہیں، سننے میں تو بالکل اس میں کوئی ایرانی انٹرسٹ تو نہیں ہے، یہ ساری تو امریکن ڈیمانڈس پوری کی جا رہی ہے، تو ایران کیسے مان گیا اس ڈیل کو؟ ایکچولی یہ ایران کے فیور میں ہی ہے، اور اگر آپ کو یاد ہو، جیسے ہم نے لاسٹ ویڈیوز میں ڈسکس کیا یا میں نے جو آرگیو کیا کہ ایران کا انٹرسٹ کبھی نیوکلیئر پروگرام پرسیو کرنا ہے ہی نہیں۔ ایران اکنامک سروائیول چاہتا ہے، ایران چاہتا ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کیا جائے، اس کے اوپر جو سارے سینکشنز ہیں وہ ہٹ جائیں اور وہ ٹریڈ کر سکے دنیا کے ساتھ، اور وہ اپنی اکانومی کو گرو کر سکے، اور یہ سب اس پلان کے تحت اس کو ملے گا۔ یو ایس نے، اسرائیل نے کیوں اٹیک کیا تھا ایران کو؟ کہ رجیم چینج ہو جائے۔ کیا رجیم چینج ہوا؟ نہیں، بس مشتبہ خامنئی آ گئے، گورنمنٹ تو وہی آئی آر جی سی کی ہی ہے، ان کے جو جنرل ہے، جنرل واحدی، ایک ہارڈ لائنر ہے، اور وہ فل کنٹرول میں۔ اس جنگ سے پہلے ایران کے اوپر سینکشنز لگے ہوئے تھے، اور اس جنگ بندی کے بعد وہ سینکشنز ہٹ جائیں گے، ان کے جو ایسٹس تھے وہ فروزن تھے، اس جنگ بندی کے بعد یہ پیسہ جو ہے ان کا جو پھنسا ہوا ہے وہ ان کو واپس مل جائے گا، اور ایک ریکگنیشن ملے گی، اور ایک ایکسیپٹنس جو ہے وہ ملے گی کہ واقعی جو اسٹریٹ آف ہارموز ہے، جس کو پہلے ہمیشہ کہا جاتا تھا کہ ایران تھریٹ کرتا تھا بند کر دے گا، لیکن گلف اسٹیٹس جو ہے وہ کہتے تھے کیا یہ کوئی تھریٹ پوری نہیں ہو سکتی، امریکن فورسز ہیں یہاں پہ، یہ کبھی اسٹریٹ آف ہارموز بند نہیں کر سکیں گے۔ لیکن اب اس جنگ کے بعد دنیا یہ سمجھتی ہے اور مانتی ہے کہ یقیناً اسٹریٹ آف ہارموز کے اوپر کنٹرول وہ ایران کا ہے۔ تو ایران کی تو اس میں کافی، اس ڈیل میں اگر آپ ایکچولی دیکھیں تو کافی چیزیں ان کے فیور میں ہیں۔ یہ جو ان کا پیسہ ہے یہ کیسے ان کو ملے گا؟ کیونکہ ٹرمپ تو ڈینائی کر رہا ہے، ٹرمپ تو اپنی ٹویٹس میں یہ کہہ رہا ہے کہ جو بائیڈن نے جیسے لاسٹ ٹائم کیش بھر کے بیگز بھر کے ایران کو بھیجے تھے، ہماری اس ڈیل میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ لیکن اصلیت میں کیا؟ اصل کہانی یہ ہے دوستو، جو ہمیں رائٹرز سے پتہ لگتا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے یہ مان لیا ہے کہ وہ فنڈز ٹرانسفر کریں گے تقریباً $10 بلین ایران کو، جو ان کے فروزن ایسٹس ہیں۔ اس میں سے $3 بلین اپیرنٹلی آلریڈی ٹرانسفر کر دیے گئے تھے۔ یہ بات یو اے کی فورن منسٹری نے تو ڈینائی کی ہے، انہوں نے اسٹیٹمنٹ ایشو کیا ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے، بالکل جھوٹ ہے۔ لیکن جب رائٹرز نے ایک یو اے کے آفیشیل سے بات کی تھی تو انہوں نے ایگزیکٹلی ڈینائی نہیں کیا، انہوں نے بس کہا کہ یو اے جو ہے وہ ایک ڈی ایسکیلیشن کی طرف کام کر رہا ہے اور ریجن میں پیس چاہتا ہے، انہوں نے ایسی کوئی بات ایگزیکٹلی ڈینائی نہیں کی۔ اس کے علاوہ جو ایکچوئل سائن ہے، نشان جو جس سے آپ ایکچولی اندازہ لگا سکتے کہ بات صحیح ہے یا غلط، وہ یہ ہے کہ جسے ہم نے لاسٹ ویڈیو میں سوال اٹھایا تھا کہ لاسٹ ویک کے اٹیکس میں یو اے کو نشانہ کیوں نہیں بنایا گیا، اور ہم یہ سوچ رہے تھے کہ کیونکہ ایک بیک چینل ہے اور آلریڈی ٹریڈ ہوتا ہے یو اے کے تھرو، اس لیے انہوں نے نہیں نشانہ بنایا۔ لیکن اگر یہ بات صحیح ہے کہ $3 بلین آلریڈی ٹرانسفر ہو گئے تھے، تو پھر ایران یو اے کو نشانہ کیوں بنائے گا؟ کیونکہ جب یہ ایگریمنٹ چل رہا ہے اور یو اے نے اور پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں تو بالکل سینس نہیں بنتی کہ ایران یو اے پہ حملہ کرے، اور شاید یو اے نے بھی یہی سوچا ہو کہ ہم ایران کے ساتھ
ऐसे ताल्लुक़ रखें कि ईरान हमें टारगेट ना करे। तो दोस्तों यही सही बात लग रही है, और कुछ सोर्सेज यहाँ तक कह रहे हैं कि $20 बिलियन जो है वो ट्रांसफ़र यूएई इवेंचुअली करेगा। तो इस तरीके से इस चैनल्स के थ्रू ये फंड्स का ट्रांसफर किया जाएगा। दोस्तों अब हम जल्दी से बात करते हैं लास्ट वीक के डेवलपमेंट्स पे, जो जिनके वैसे रैशनल सेंस के मुताबिक ये फिर डील डिरेल हो जानी चाहिए थी, ये डील नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि ऐसे वाक़यात हुए पिछले हफ्ते में। तो ऐसे क्या वाक़यात हुए? पहले तो जो आपस में क्लैशेस हुए, यूएस ने जो है वो कुछ कमर्शियल शिप्स को इजाज़त दी कि आप स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ क्रॉस करें, फिर ईरान ने जो है उन शिप्स पे फायर किया, जिसकी जवाबी कार्रवाई में यूएस ने फिर ईरानी पोजीशंस पे फायर किया। किशम आइलैंड पे बहुत ज़्यादा, कोस्टल एरियाज़ पे, बंदर अब्बास वगैरह पे बहुत ज़्यादा उन्होंने हमले किए, और फिर ईरान जो है वो बाकी मिडल ईस्टर्न बेसिस पे हमला कर रहा था। फिर ट्रंप ने यहाँ तक कहा कि जब एक दिन उन्होंने हमला किया तो उसने कहा अगले दिन दोबारा करेंगे, लेकिन उन्होंने तेहरान वगैरह पे नहीं, उन्होंने सिर्फ बंदर अब्बास, हमेशा कोस्टल एरियाज़ को ही टारगेट किया है, कोस्टल सिटीज़ को ही। और फिर ईरान ने जो है पहली बार जॉर्डेनियन एयरबेस जो है अमेरिकन जहाँ पे पोजीशनिंग है, वहाँ उन्होंने पहली बार टारगेट किया, मिसाइल्स मारे। और ईरान ने काफ़ी एक ब्रेक के बाद ये बोला कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ फुली बंद है, कोई शिप नहीं जाएगा, क्योंकि वो अभी पिछले कुछ हफ्तों में वो कुछ जहाज़ों को जो है वो इजाज़त दे रहे थे कि वो गुजर सकते हैं, लेकिन अभी उन्होंने फिर कह दिया था कि बिल्कुल बंद। तो ऐसा सीरियस मौका आ गया था, ऐसा लग रहा था कि वो ये तो सब कुछ दोबारा जंग की तरफ जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिससे हमें ये कंफर्म हो गया कि दोनों साइड्स जो है वो अमन चाहते। फिर हमने ये देखा कि इंडिया जो इस कॉन्फ्लिक्ट में पूरी तरह से न्यूट्रल रहा है, वो दोबारा फिर इसमें घसीटा गया। पहले हमें याद है कि एक इरानियन शिप जो है वो वहाँ इंडिया के पोर्ट से निकला था, नेवल शिप, और जिसको अमेरिकन सबमरीन ने जो है वो उसको टारगेट किया था। तब इंडिया आया था इसमें कि क्वेश्चन किया गया था कि क्या इंडिया अमेरिका के साथ है, ईरान के साथ नहीं है, लेकिन उन्होंने मेंटेन किया अपना रिलेशनशिप ईरान के साथ, कि ईरान ने जो है वो ऑयल फिर भी भेजा, ईरान ने इंडिया की शिप्स को क्रॉस होने दिया, क्योंकि वो उनका एक रिलेशनशिप मेंटेन था। लेकिन अभी लास्ट वीक अमेरिका ने जो है एक कमर्शियल शिप को टारगेट किया, जिसमें 3 इंडियन सेलर्स जो है वो जाँ बाग हुए, और फिर इंडिया ने जो है एक अमेरिकन डिप्लोमेट को समन किया, उनसे प्रोटेस्ट किया कि गलत हुआ है, लेकिन इससे ज़्यादा इंडिया कुछ कर नहीं सका, क्योंकि एज एन अमेरिकन एलाई उनके पास इतने ज़्यादा ऑप्शंस थे ही नहीं। तो इसलिए ये इंसिडेंट भी इस पूरे प्रोसेस को डिरेल नहीं कर सका। सारे रीजनल ममालिक यही चाहते हैं कि ये कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व हो जाए और अमन आ जाए और दोबारा से चीज़ें नॉर्मल हो जाए। इसके अलावा इसराइल के डिफेंस मिनिस्टर इसराइल का ने जुमे के दिन ये कहा कि इसराइल जो है वो अपनी पोजीशन से विड्रॉ नहीं करेगा सदर्न लेबनान में, चाहे ये डील, क्योंकि उस वक्त डील की बातें चल रही थी। अपेरेंटली इस डील पे इसराइल को इतना ज़्यादा कंसल्ट नहीं किया गया है और उनके पास इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि क्या चीज़ें तय की जा रही हैं, लेकिन उन्होंने पब्लिकली ये कहा है कि ऐसा कुछ अगर तय हुआ कि लेबनान से विड्रॉ करेंगे, लेकिन हम नहीं करेंगे, हम इसका हिस्सा नहीं होंगे। अमेरिकन सोर्सेज ने ऐसे वेगली कहा कि कुछ ममालिक को जो है अपना राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस जो है वो है उनके पास, और ट्रंप ने जो है वो नेतन्याहू को कहा कि अब नाउ इट इज़ टाइम फॉर पीस, जबकि नेतन्याहू यही पोस्ट्रेन कर रहा है कि इजराइल की फोर्सेस जो अभी जहाँ हैं वहाँ रहेंगी। तो ये एक पॉइंट ऑफ कंटेंशन है दोस्तों, इसमें क्या होता है आगे हम देखेंगे। मेरे ख्याल से अमेरिका बहुत ज़्यादा प्रेशराइज करेगा इसराइल को कि वो विड्रॉ करे अपने पोजीशन से, क्योंकि वो बहुत एक मुश्किल प्रोसेस के बाद इस स्टेज पे आके पहुँचे हैं, और अगर इसराइल दोबारा कुछ ऐसी हरकत करता है, ये सारी चीज़ें डिरेल होती है, तो वो अमेरिकन इंटरेस्ट में नहीं है। इसका असल जवाब तो हमें इस हफ्ते पता चलेगा कि आगे इस हफ्ते क्या होता है। इसके अलावा हमें यह भी मालूम हुआ है कि अमेरिकन मिलिट्री जो है एक सीक्रेट ऑपरेशन प्लान कर रही थी, काफ़ी उन्होंने प्लानिंग कर ली थी, जिसका मकसद ये था कि खुफिया तरीके से ईरान के अंदर इन्फिल्ट्रेट किया जाए और फिर जो यूरेनियम है वहाँ पे उसको यूरेनियम को निकाला जाए वहाँ से। लेकिन आखिरी मोमेंट में ट्रंप ने इस ऑपरेशन को कैंसिल कर दिया, इस खौफ से कि इसमें बहुत ज़्यादा जानी नुकसान होगा और माली नुकसान तो होगा ही, लेकिन एक बहुत ज़्यादा एस्केलेशन हो जाएगी और ईरान बहुत हार्डली रिटेलिएट करेगा गल्फ कंट्रीज़ के ऊपर। और हमें ये भी पता चला कि ईरान ने एक बहुत ही चालाक तरीका निकाला
इस चीज़ को काउंटर करने के लिए, जहाँ पे उनका यूरेनियम है जिन पहाड़ियों के नीचे दफन हुआ है, वहाँ पे उन्होंने जो टनल्स हैं, एंट्रेंसेस हैं, उनको उन्होंने खुद ही उड़ा दिया। और वो उन्होंने उड़ा दिया कि अगर अमेरिकन फोर्सेस आती भी हैं तो उनके लिए वो सब रिट्रीव करना बहुत मुश्किल हो जाए। और ये चीज़ उनको इस एग्रीमेंट में भी फ़ायदा दे रही है एक्चुअली, क्योंकि ये जो एक टाइम पीरियड दिया जा रहा है कि ईरान को कि अपना यूरेनियम जो है निकाल के दें, वो इस चीज़ को एक्सक्यूज़ यूज़ कर सकते हैं कि ये सब तो हमने टनल्स वगैरह कोलैप्स कर दिए और ये बहुत मुश्किल हो रहा है हमारे लिए, तो हम उसको दोबारा से खोदें और फिर यूरेनियम निकालें, इसमें हमें बहुत टाइम लगेगा। तो ये एक ईरान की तरफ से बहुत ही अच्छा एक क्लेवर स्ट्रेटेजिक मूव है। तो ट्रम्प जो है, जो पब्लिकली जो बातें कर रहा होता है कि मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, असल में बिहाइंड द डोर्स, बिहाइंड द सीन्स जो है वो बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके का इस्तेमाल कर रहा होता है। ये एक उसका सिर्फ पब्लिक पर्सोना है अपने वोटर्स को अपील करने के लिए। इसराइल की बदमाशी का लेवल आप इस बात से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि इस हफ्ते जो है एक कॉन्वॉय जो है 25 ट्रक्स का जो है क्रिश्चियन वैटिकन चर्च जो है उनकी तरफ से एक कॉन्वॉय था, एड डिलीवर करना चाह रहा था सदर्न लेबनान में, जहाँ पे काफ़ी एक क्रिश्चियन पॉपुलेशन पाई जाती है। और उन्होंने ये सारा क्लियर करवाया था इंटरनेशनल कमिटीज से कि पहले उन्होंने क्लियरेंस ली और फिर उन्होंने ये कॉन्वॉय भेजा 25 ट्रक्स का। इसको पहले इसराइल ने ब्लॉक किया और उनको 12 घंटे लंबा रास्ता लेना पड़ा। उस सब के बावजूद फिर इसराइली टैंक्स ने जो है उनको आगे जाने की इजाज़त नहीं दी और जाने नहीं दिया। तो उनका फिर से इतना बुरा एक इमेज बन रहा है और वो रियलाइज़ नहीं करते दुनिया में कि उनकी कैसी इमेज बन रही है उनके इन एक्शंस की वजह से। लेकिन उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो सिर्फ जो उनके अज़ाइम हैं अपने, उन्हीं को पूरा करना चाहते हैं। आज संडे के दिन अमेरिका में जो है 250वीं एनिवर्सरी है उनके फ्लैग डे की। तो फ्लैग डे वो दिन है जिस दिन उन्होंने तय कर लिया था कि उनके मुल्क का जो झंडा है वो कैसा दिखना चाहिए। और आज ही के दिन इत्तेफाक से ट्रम्प की सालगिरह है और एक तमाशा वो कर रहा है व्हाइट हाउस में, यूएफसी मिक्स मार्शल आर्ट इवेंट होस्ट कर रहा है, जिसमें 4000 ऑन नॉन गेस्ट होंगे, 1000 मिलिट्री पर्सनल्स होंगे और बाकी 1,20,000 जो है वो पूरी आवाम होगी। एक जगह है क्लिप्स वहाँ पे। और देखें ये अजीब तमाशा हो रहा है आज के दिन अमेरिकन पॉलिटिक्स। ये ट्रम्प ने तो खास तौर पे काफ़ी मजाक बनाया हुआ है। कभी कभी तो आप जो चीज़ें हो रही होती वो उसको सीरियसली ले ही नहीं सकते, क्योंकि साथ में डील चल रही है, वहाँ पे भी वो कोऑर्डिनेशन होगी क्या चल रहा है। और शायद इसी वजह से ही ईरान जो है वो डिनाई कर रहा है कि वो आज ये डील साइन करेगा, क्योंकि शायद ईरान ट्रम्प को उसके बर्थडे का तोहफा जो है वो नहीं अता करना चाहता। दोस्तों, आपने अब तक तो सुन लिया होगा कि पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर में इस वक्त बहुत ही हालात कशीदा है और एक प्रोटेस्ट चल रहा है और क्रैकडाउन चल रहा है। जो एस्टेब्लिशमेंट है वो बहुत ही स्ट्रिक्ट क्रैकडाउन करी लोगों के ऊपर। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सब हो क्या रहा है, एक्चुअल इसकी वजह क्या है, इसकी रीजनिंग क्या है? और इसकी तरफ ज़रा देखते हैं कि आखिर इसकी हिस्ट्री में जाते हैं ये सब शुरू कैसे हुआ, क्योंकि हिस्ट्री में हम देखते हैं कि कभी ऐसा इशू था ही नहीं। आज़ाद कश्मीर के अंदर आवाम तो हमेशा प्रो गवर्नमेंट रही है, प्रो एस्टेब्लिशमेंट रही है और उनके काफ़ी के पास राइट्स हैं, हम ये समझते हैं कि वो वाकई आज़ाद है। तो ये ऐसी सिचुएशन कैसे आई? ये तो हम बलोचिस्तान के साथ एसोसिएट करते हैं या फिर कभी फाटा के साथ एसोसिएट करते हैं, तो इधर कैसे? तो दोस्तों, 2023 में ये कमेटी कायम हुई थी, JAAC, जिसके माने हैं जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी। ये एक कमेटी है, ये एक ग्रुप है जो कि मबनी है एक्टिविस्ट का, आप समझ लें, इनमें वकला है, इनमें तलबात है, इसमें जो है ताजिर अफराद है, इसमें ट्रांसपोर्टर्स है। और ये कायम तब हुई थी जब 2023 में बिजली के बिल जो है वो आसमान छूने लगे। ये बात कि बिल्स इतने ज़्यादा हो गए, इनको ज़्यादा लगी क्योंकि वहाँ से आज़ाद कश्मीर से पाकिस्तान की 3000 मेगावाट की बिजली जो है वो जनरेट होती है। और वो ये देखते हैं कि यहाँ हमारे दरिया और पहाड़ियों से बिजली जो है जनरेट हो रही है और फिर हम यहाँ आज़ाद कश्मीर के लोग उसी बिजली को फिर मार्केट रेट्स पे ख़रीदते हैं और हमें इतना ज़्यादा क्यों बिल देना पड़ रहा है जब हमारी रिसोर्सेज यूज़ की जा रही हैं। इसके अलावा जो है वो गंदम और ये दीगर अशिया, इनकी भी जो कीमतें हैं वो भी ऊपर चली गई थी।
تب یہ کمیٹی قائم کی گئی تھی 2023 میں. اس کمیٹی کی ایک اور ڈیمانڈ ہے جو کہ آزاد جموں کشمیر کی پارلیمنٹ کو لے کے ہے. تو ان کی لیجسلیٹو اسمبلی میں 53 سیٹیں ہیں اور اس میں سے 12 سیٹیں جو ہے وہ کشمیری ریفیوجیز کو الاٹ کی جاتی ہیں. کشمیری ریفیوجی کون ہے؟ کشمیری ریفیوجی جو ہے وہ کشمیری ہیں جو آزاد جموں کشمیر میں نہیں رہتے اور وہ اس کے باہر مطلب پاکستان کے اپنے جو پراپر پاکستان ہے اس کے اندر رہتے ہیں اور جموں کشمیر کے اندر نہیں ہے. پاکستانی اسٹیبلشمنٹ جو ہے یہ 12 سیٹیں استعمال کرتی ہے اپنا کنٹرول جمانے کے لیے کہ جو گورنمنٹ قائم ہوگی آزاد جموں کشمیر میں وہ کون سی ہوگی، وہ ان 12 سیٹوں کے تھرو ڈیسائیڈ کی جاتی ہے. کیونکہ یہ لوگ جو ہے یہ ایک طرح سے ریپرزینٹ تو نہیں کرتے وہاں کی عوام کو، کیونکہ وہ وہاں رہتے ہی نہیں. یہ کہیں بھی رہ سکتے ہیں پاکستان میں، اسلام آباد میں رہ سکتے ہیں، لاہور میں رہ سکتے ہیں، کراچی میں رہ سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ ڈیسائیڈ کریں گے کہ گورنمنٹ کس طرح کی قائم ہوتی ہے. تو یہ بھی بات ان کو جو عوام ہے وہاں پہ ان کو ہضم نہیں ہو رہی، کیونکہ کیا یہ واقعی آزادی ہے جب ان کے کنٹرول میں نہیں ہے کہ ان کی گورنمنٹ کون سی گورنمنٹ قائم کی جائے گی. یہ آزادی نہیں، یہ ایک کنٹرول ڈیموکریسی ہے. پھر جب 2024 میں یہ پروٹیسٹ جو ہے بہت بڑھ گئے تو گورنمنٹ نے فیڈرل گورنمنٹ نے ایک گرانٹ اناؤنس کیا 23 بلین روپیز کا، جس میں جو گندم وغیرہ ہے اس کو سبسڈی دی جائے گی، بجلی جو ہے اس کو سبسڈائز کیا جائے گا، قیمتوں میں جو ہے کمی لائی جائے گی، اور جوڈیشل انکوائری بھی ہوگی کہ پریولیجز کیا مل رہے ہیں لیڈ لوگوں کو. تو جب یہ اناؤنسمنٹ آئی 2024 میں تو جو JAAC ہے اس نے پھر وہ پیچھے ہٹ گئے اور انہوں نے یہ مان لی چینجز کے ٹھیک ہے. پھر ہوا ہے کہ گورنمنٹ نے جو وعدے کیے تھے اس پہ وہ نہیں اتری، اور 2025 میں دوبارہ پھر JAAC 35 پوائنٹ کا چارٹر لے کے آئی کہ آپ نے جو وعدے کیے وہ پورے نہیں ہوئے ہیں اور ہماری ڈیمانڈز یہ ہے and so forth. پھر یہ ہوا کہ 2026 میں 5 جون کو ہی حکومت نے JAAC کو ایک دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا، اور اسی دن انہوں نے اناؤنس کیا کہ 25 جولائی کو جو ہے الیکشنز کیے جائیں گے. اور اس سے پہلے تو کئی مہینوں سے انٹرنیٹ بلیک آؤٹ کیا ہوا تھا، اور ابھی جب انہوں نے فارملی ایسے قرار دے دیا ایک تنظیم کو جس میں صرف کوئی ملیٹنٹس تو ہے نہیں اس تنظیم میں، اس کو دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا. اور پھر انہوں نے اس چیز کو یوز کیا کہ ایک ہارش کریک ڈاؤن کیا جائے کیونکہ اب وہ دہشت گرد ہے. اس نتیجے میں یہ ہوا کہ راول کوٹ میں جو ہے آفیشیل فگرز کے مطابق 11 لوگ مارے گئے، جبکہ ان آفیشیلی کہا جا رہا ہے کہ اس سے کئی زیادہ ہیں، اور 70 سے زائد جو ہے لوگ زخمی ہوئے، کیونکہ جو رینجرز ہیں انہوں نے فائرنگ کر دی تھی اندھاتون ڈیمونسٹریٹرز کے اوپر. اس بات کو ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی کافی کرٹیسائز کیا، اور ایک وجہ کہ یہ کافی بلو آؤٹ ہو رہی ہے اور یہ پوری دنیا میں یہ بات پہنچ رہی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ کافی جو کشمیری ہے، خاص طور پہ میرپوری لوگ، وہ برٹن میں سیٹلڈ ہے. کافی وہاں پہ بہت بڑی پاپولیشن ہے کشمیریوں کی UK کے اندر، اور وہ لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، وہ لوگ وہاں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں پاکستانی ایمبیسی، پاکستانی کونسولیٹ کے باہر، اور وہ اپنی آوازیں اٹھا رہے ہیں، اور ایون اس کے علاوہ دوسرے ویسٹرن کنٹریز میں بھی. تو یہ ایک بہت ہی خراب امیج جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی ہے وہ پوری دنیا کی طرف جا رہی ہے. دوستو، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا جو نیریٹو ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب انڈیا کروا رہا ہے، اور انڈیا جو ہے وہ کشمیر لے لے گا پاکستان سے. اس طرح کی تھریٹ وہ دے رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے یہ انڈین بیکڈ ہے اور کشمیر ٹوٹ جائے گا، انڈیا ہم سے لے لے گا وغیرہ وغیرہ. دوستو، میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. اگر آپ یہ JAC کا چارٹر اگر دیکھیں گے، اس میں ساری باتیں ڈومیسٹک ایشوز کی ہیں، مہنگائی، بجلی، گندم، ریفیوجی پارلیمنٹ اسٹیٹس اور رائٹس اور یہ وہ. اس میں کوئی ایسی فورن کنٹری کی تو بات ہے نہیں. تو کیا آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ کشمیر میں سچویشن پاکستان کی اتنی کمزور ہے کہ ایک بجلی کے بل کے ایشو کے اوپر جو ہے انڈیا جو ہے وہ لوگوں کو موبلائز کروا لے گا کشمیر میں؟ اگر واقعی ایسی سچویشن ہے تو یہ تو ایک بہت بڑی کمزوری ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی. اور اصل حقیقت تو یہ ہے دوستوں کہ انڈیا جو ہے وہ کبھی آزاد کشمیر کو لینا چاہے گا ہی نہیں اپنی ٹیریٹری میں. انڈیا کیوں چاہے گا وہ ایک تھوڑی سی زمین کا جو حصہ ہے جو پہاڑی ہے، زیادہ لینڈ لاکڈ ہے، وہ حصہ لے، اور اس کے ساتھ وہ ایک ایسی عوام کو انہیریٹ کرے جو کہ عوام اینٹی انڈیا ہے. تو انڈیا
انڈیا جو ہے اگر کشمیر کو لینا چاہے وہ ایسے ہی بات ہے کہ وہ اپنے سر پیر کے اوپر ہتھوڑا مارے. وہ اس کو جو چاہیے تھا اس نے کر لیا. جو اس کے کنٹرول میں کشمیر تھا، جموں کشمیر، انہوں نے اس کو اپنے کانسٹیٹیوشن میں انٹیگریٹ کر لیا، اس کو اپنا حصہ ڈکلیئر کر دیا ہے. اور اب اندیشہ یہ ہے کہ پاکستان بھی شاید ایسا ہی کچھ کر لے. ایسا ہی لگ رہا ہے کہ پاکستان آگے جا کے کشمیر کو اپنا ٹیریٹری کا حصہ بنا دے گا اور فردر کریک ڈاؤن کرے گا کشمیری عوام کے اوپر. اب سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ جو عاصم منیر ہے اس کا دنیا میں چرچا یہ چل رہا ہے کہ وہ پیس میکر ہے، وہ ڈیل کروا رہا ہے، وہ امن قائم کروا رہا ہے ایران اور امریکہ کے بیچ میں، اور اسی وقت وہ اپنی عوام کے اوپر گولیوں کی برسات کر رہا ہے. یہ ایک ہپوکریسی نہیں تو کیا ہے، یہ ایک ٹریجڈی ہے. وہ کشمیر جس کو پاکستان اپنی شہرت کہتا ہے اور کہتا رہا ہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان، اسی کشمیری عوام کے اوپر ایسا ظلم کرنا یہ کیا میسج دیتا ہے؟ ایک ٹریجڈی ہی ہے. اور ایک اور مثال ہے اس اسٹیبلشمنٹ کی جو کئی طریقوں سے پاکستان کو نقصان پہنچا رہی ہے. آخر میں دوستو سوال اب یہ ہے کہ یہ ڈیل سائن ہوتی ہے تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد 60 دن کا ٹائم پیریڈ ہے جس کے اندر موسٹ پروبلی جو ہے نیوکلیئر کے اوپر بات کی جائے گی. ان 60 دنوں کے اندر طے کرنا ہے کیا کس طرح سے اس ایشو کو ریزالو کیا جائے نیوکلیئر کا. میرے خیال سے یہ 90 دن تک اسٹریچ ہو جائے گا اور ہم دیکھیں گے کیا ہوتا ہے اس بارے میں. اس کے علاوہ لیبنان ایک بڑا ٹاپک ہے، اور صدر لیبنان میں کیا چیزیں ڈیولپ، کیا اگریمنٹ ہوتا ہے وہاں پہ، وہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ کے اندر آپ اگر اپنے آپ سے ایک کوشچن کریں تو وہ آپ اگر خود سے سوال کریں کہ کیا آپ خوش ہیں کہ یہ جنگ بندی ہو رہی ہے، یا آپ چاہ رہے تھے کہ کانفلکٹ تھوڑا اور ڈریگ آن ہو؟ کیونکہ ہر ایک کی اپنی اپنی اوپینین ہے اور ہر ایک اپنی طرح سے سوچ رہا ہوتا ہے. تو میں یہ جاننے کے لیے کیوریس ہوں کہ آپ کس طرح سے سوچ رہے تھے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی دوستو، پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. اللہ حافظ.